कहा जाता था। यौम अरूबा का नाम जुमा रखने के बारे में हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं, जुमे को जुमा इसलिए कहते हैं कि इस दिन अल्लाह तबारक व तआला ने खलकत आदम को जमा किया। अल्लामा सालब बयान करते हैं, जुमे को जुमा इसलिए कहा जाता है कि इस दिन कुरैश दारुल नदवा में जमा होते थे। अल्लामा अब्दुर रहमान सुहेली रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, अरूबा का नाम जुम्मा ज़माना इस्लाम में मकबूल हुआ। इस्लाम में सबसे पहले जुमे की अदायगी सन 12 नबवी में मदीना मुनव्वरा में जुमे की जमात की इमामत हजरत सैयदना उसैद बिन ज़िरारा रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाई। जैसा कि सुनन अबी दाऊद की रिवायत में आता है, हजरत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि वो जब भी जुमे के दिन अजान सुनते तो हजरत उसैद बिन ज़िरारा रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए रहमत की दुआ करते। अब्दुर रहमान बिन काब कहते हैं, मैंने उनसे पूछा, आप जब भी जुमे की अजान सुनते हैं तो हजरत उसैद बिन ज़िरारा रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए दुआ करते हैं, इसका क्या सबब है? हजरत काब रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, सबसे पहले इन्होंने ही हमें हज़मुन नबीत में नुकाई के अंदर बनु बयादा की पथरीली जमीन में जुमा पढ़ाया था। मैंने पूछा, आप उस रोज कितने अफराद थे? उन्होंने बताया, 40। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले जुमे की अदायगी 12 रबीउल अव्वल 1 हिजरी मुताबिक 27 सितंबर 622 ईस्वी को जुमे का दिन था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा से सवार होकर कबीला बनी सालिम इब्ने औफ बतने वादी में पहुंचे थे कि जुमे का वक्त हो गया। यहां आपने 100 अफराद के साथ जुमा अदा फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माइयत में ये पहला जुमा था। जुमे की फजीलत हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस बेहतरीन दिन में सूरज तुलू होता है वो जुमे का दिन है, जिस दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए, जिस दिन आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में दाखिल किए गए और जिस दिन वो जन्नत से उतारे गए। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी जुमे के दिन गुस्ल करे और हस्बे इस्तिताअत तहारत करे, तेल लगाए और खुशबू लगाए, फिर अपने घर से नमाज जुमा के लिए निकले और सफों के दरमियान पुरसुकून बैठे हुए 2 आदमियों के दरमियान न घुसे, फिर नमाज पढ़े जो उसके लिए लिख दी गई है, फिर जब इमाम खुतबा दे तो खामोश रहे, उसके इस जुमे से दूसरे जुमे तक के गुनाह बख्श दिए जाते हैं। तर्के नमाज जुमा पर वईद और सजा। नबी करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स 3 जुमे की नमाज सुस्ती के सबब छोड़ दे, अल्लाह तबारक व तआला उसके दिल पर मोहर कर देता है। नमाज जुमा का शरई हुक्म। जुमा फर्ज ऐन है और इसकी फर्जियत ज़ोहर से ज्यादा मुअक्कद यानी ताकीदी है और इसका मुनकिर दायरा इस्लाम से खारिज है। जुमे के दिन करने वाले आमाल। नाखून तराशना। हजरत हुमैद बिन अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हुमा अपने वालिद से रिवायत करते हैं, जो शख्स जुमे के दिन अपने नाखून काटता है, अल्लाह तबारक व तआला उसे बीमारी से निकालकर शिफा में दाखिल कर देता है। जुमे की अदायगी के लिए जल्दी निकलना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिलाशुबा तुम्हारे लिए हर जुमे के दिन में 1 हज और 1 उम्रा मौजूद है, लिहाजा जुमे की नमाज के लिए जल्दी निकलना हज है और जुमे की नमाज के बाद असर के लिए इंतजार करना उम्रा है। गुस्ल जुम्मा। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक व सैयदना इमरान बिन हसीन रज़ियल्लाहु अन्हुमा रिवायत करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
جو جمعے کے دن نہائے اس کے گناہ اور خطائیں مٹا دی جاتی ہیں، اور جب چلنا شروع کرے تو ہر قدم پر 20 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ غسل جمعہ کا فقہی حکم۔ جمعے کے دن غسل جمعہ کرنا سنت مستحبہ ہے۔ جمعے کے 5 خصوصی اعمال۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے جمعے کی نماز پڑھی، اس دن کا روزہ رکھا، کسی مریض کی عیادت کی، کسی جنازے میں حاضر ہوا اور کسی نکاح میں شرکت کی تو جنت اس کے لیے واجب ہو گئی۔ جمعے کو والدین کی قبر پر حاضری۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنے ماں باپ یا دونوں یا ایک کی قبر پر ہر جمعے کے دن زیارت کو حاضر ہو، اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہ بخش دے گا اور وہ ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے والا لکھا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص روز جمعہ اپنے والدین یا ایک کی قبر کی زیارت کرے اور اس کے پاس یاسین شریف پڑھے، بخش دیا جائے گا۔ تلاوت قرآن۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص بروز جمعہ سورہ کہف پڑھے، اس کے لیے دونوں جمعوں کے درمیان نور روشن ہوگا۔ تلاوت قرآن۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص شب جمعہ کو سورہ حامیم الدخان پڑھے، اس کے لیے 70,000 فرشتے استغفار کرتے ہیں۔ جمعے کا وظیفہ۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعے کے دن نماز فجر سے پہلے 3 بار پڑھے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو واتوب الیہ، اس کے پڑھنے والے کے گناہ بخش دیے جائیں گے اگرچہ سمندر کے جھاگ سے زیادہ ہو۔ دعا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعے کے دن ایک ایسی ساعت ہے جس کو جو مسلمان پائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو بھی سوال کرے، اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرما دیتا ہے، اور یہ ساعت بہت تھوڑی دیر رہتی ہے۔ عمدہ لباس اور خوشبو۔ حضرت ابو سعید بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمان پر یہ حق ہے کہ جب جمعے کا دن ہو تو وہ مسواک کرے اور عمدہ لباس پہنے، اور اگر اس کے پاس خوشبو ہو تو وہ خوشبو لگائے۔ جمعے کے لیے روانگی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعے کے دن غسل جنابت کرے اور پھر مسجد میں جائے، گویا کہ اس نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں ایک اونٹ صدقہ کیا، اور جو شخص دوسری ساتھ میں جائے، گویا کہ اس نے اللہ کی راہ میں ایک گائے کا صدقہ کیا، اور جو شخص تیسری ساتھ میں گیا، گویا کہ اس نے راہ خدا میں ایک مینڈھا صدقہ کیا، اور جو شخص چوتھی ساتھ میں گیا، گویا کہ اس نے ایک مرغی کا صدقہ کیا، اور جو شخص 5ویں ساتھ میں گیا، گویا کہ اس نے ایک انڈے کا صدقہ کیا۔ جب امام خطبے کے لیے آ جاتا ہے تو فرشتے آ جاتے ہیں اور خطبہ سنتے ہیں۔ نماز جمعہ کا وقت۔ حضرت سلمہ بن عقد رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم زوال آفتاب کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعے کی نماز پڑھتے تھے، پھر سایہ تلاش کرتے ہوئے لوٹتے تھے۔ خطبہ جمعہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم نے جمعے کے دن دوران خطبہ اپنے ساتھی سے کہا چپ ہو جاؤ تو تم نے لغو کام کیا، یعنی بالکل خاموش رہنا چاہیے۔ خطبہ جمعہ کا فقہی حکم۔
امام اعظم حضرت امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ اور امام مالک بن انس رضی اللہ عنہ کے نزدیک دوران خطبہ خاموش رہنا واجب اور بات کرنا مکروہ تحریمی ہے۔